मेरा नाम गुफरान है। मैं पाकिस्तान के एक गांव का रहायशी। मेरी उम्र 22 साल है। हम 4 बहन भाई। वालिद का इंतकाल हो चुका है। मेरी बड़ी बहन का नाम शुबाना है। शुबाना की उम्र 28 साल है। शुबाना शादीशुदा है। इसके 2 बच्चे हैं। बड़ा बेटा 2 साल का है, इसका नाम आतिफ। छोटी बेटी 1 साल की होने वाली है, इसका नाम एमन है। शुबाना की शादी को 3 साल हो चुके हैं। इसकी शादी साथ के गाँव में हुई, लेकिन इसके शौहर से ना बनी और वो छोड़कर हमारे यहाँ आ गई। शुबाना से छोटी का नाम सादिया है। सादिया की उम्र 26 साल है। सादिया मुनासिब रिश्ता ना मिलने की वजह से अभी तक कंवारी है। इससे छोटा मैं। मेरी उम्र 22 साल है, जबकि मुझसे छोटा तलहा 20 साल का है, जो मदरसे में पढ़ता है। शुबाना और सादिया दोनों पढ़ी लिखी हैं। दोनों यूनिवर्सिटी से मास्टर करके फारिग हैं। शुबाना तो घर के काम ही करती है, लेकिन सादिया वक्त गुजारी के लिए स्कूल में भी पढ़ाती है। हमारे गांव में जमीनें भी हैं। इसके अलावा शहर में भी प्रॉपर्टी है, जिससे हमारा घर का निजाम अच्छा खासा चलता है। अब्बू के इंतकाल के बाद मुनासिब तवज्जो न होने की वजह से मैं कुछ गलत कामों में पड़ गया। दोस्त भी बुरे बन गए, जिससे मैंने तालीम अधूरी छोड़ दी। लेकिन बाजी शुबाना शुरू से काफी समझदार और सुलझी हुई लड़की। इसने मेरे कान खींचकर मुझे मजीद बिगड़ने से बचा लिया। अब्बू के इंतकाल के बाद बाजी शुबाना ने घर का सारा निजाम अपने हाथों में ले लिया। बाजी शुबाना के लिए एक लड़की होते ये सब संभालना मुश्किल था, लेकिन बाजी ने फिर भी बड़ी हिम्मत से सब संभाला। जमीनों और शहर की प्रॉपर्टी का हिसाब किताब बाजी के जिम्मे था, जो कि अब भी था। मैं कुछ बड़ा हुआ तो मैंने ये निजाम संभाल लिया। बाजी को भी लगा कि जिम्मेदारी उठाकर मैं सुधर जाऊंगा। मैं भी अब समझदार हो चुका था। मैंने सारा निजाम संभाल कर बड़े अच्छे अंदाज से चलाया। अब पहले से जरा अच्छी आमदन आ रही थी, जिससे मैंने गाड़ी भी ली और घर भी अच्छा बना लिया। हिसाब किताब के लिए अब मुलाजिम रख लिए, जिससे मेरा काम आसान हो गया और मेरी मसरूफियत कम हो, जिससे मेरे फिर पुराने दोस्तों से राब्ते हुए और मैं फिर से आहिस्ता आहिस्ता पर अपनी जिंदगी में लौट गया, जहाँ कबाब शबाब मेरा पसंदीदा मशगला था। लेकिन मैं जानता था कि अगर घर में ये सब बाजी को दोबारा पता चला तो वो नाराज होंगे, इसलिए मैंने ये सब घर वालों से छुपाने की हर मुमकिन कोशिश की और मैं कामयाब भी रहा। इस दौरान बाजी की शादी हो गई और वो अपने घर की हो गई, जिससे मैंने बड़ी मौज उड़ाई। रोज नई से नई लड़की के साथ वक्त गुजारता। जिंदगी बड़ी मौज में गुजर रही थी, लेकिन फिर बाजी के अपने शौहर से ना बनी और वो वापस आ गई। तो पहले पहल तो मैंने बाजी से भी छुपाया, लेकिन कुछ महीनों में ही बाजी को भी भनक पड़ कि मैं गलत कामों में पड़ा हुआ। बाजी शुबाना मुझे पे अब नजर रखने लगी थी। मैं अक्सर रात को लेट आता था, लेकिन मैंने यहाँ बहाना लगाया हुआ था कि शहर में अपनी प्रॉपर्टी पर काम हो रहा, इसलिए मुझे लेट हो जाता। लेकिन बाजी शुबाना भी समझदार थी। वो जल्द ही समझ गई कि मैं कौन सा काम करता। एक रात में काफी लेट हुआ था तो बाजी का शक यकीन में बदल गया। अगले दिन मैं उठा तो नाश्ता करने के बाद मैं अपनी भांजी से खेल रहा था कि बाजी घर का काम खत्म करके मेरे पास बैठ गई। इस वक्त अम्मी कहीं बाहर गई हुई। घर में मैं और बाजी शुबाना अकेले। बाजी मुझसे बोली, फानी तेरे नाल एक गल करनी। मैं बोला, जी बाजी। बाजी बोली, फानी मुझे बताओ तुम शहर में कौन सा काम करते हो जो इतना लेट आते हो। मेरे दिल में खटका लगा कि कहीं बाजी को शक न हो गया हो। मैं बोला, बाजी शहर में अपनी दुकान और मकान का कुछ काम। बाजी बोली, फानी 6 महीने हो गए, अभी तक काम खत्म नहीं हुआ। इतनी देर में नया मकान बन जाता है। बाजी की संजीदगी देखकर मैं समझ गया कि मैं पकड़ा जा चुका। मेरे चेहरे पर हल्की सी घबराहट दौड़, जिसको बाजी शुबाना भांप गई और बोली, फानी सच्ची सच्ची बताओ तुम किस काम में लगे हुए हो। मैं पकड़ा तो जा चुका था, लेकिन फिर भी मैंने अपने आप को बचाने के लिए जरा जोर देकर कहा, बात तुम मुझ पर एवं शक कर रही हो, ऐसी कोई बात। बाजी को भी गुस्सा आया और वो गुस्से से बोली, अच्छा मैं शक कर रही, और मोबाइल खोलकर कुछ तस्वीरें मेरे सामने कर, जिसमें मैं मुख्तलिफ लड़कियों के साथ बैठा था। ये देखकर मेरे तो पाँव के नीचे से जमीन निकल और मेरी जुबान खुश्क हो। मैं सोचने लगा कि ये सब बाजी को कहाँ से मिली। इसका जवाब बाजी ने खुद ही दिया और बोली, भाई मैंने तेरे ऊपर बड़े दिनों से नजर रखी हुई। आज सुबह जब तुम सो रहे थे तो मैं तुम्हारे मोबाइल पर मैंने तस्वीरें निकाली, क्योंकि मुझे पता था कि तुमने इतनी आसानी से मानना नहीं है। मैं ये देख कर परेशान होने के बजाय ढीठ बनकर बोला, बाजी इस उम्र में सारे कर मैंने कर लिया तो क्या हो गया। बाजी मेरी बात सुनकर दांत भींच कर बाजी गुस्से से बोली, भाई तुझे पता है ऐसी लड़कियां पता नहीं कहाँ कहाँ मुंह मारती, ऐसी लड़कियों से मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां लग जाती, तुम अपनी जान को क्यों अजाब में डाल रहे हो। मैं बोला, बाजी मुझे कुछ नहीं होता, मुझे मेरे हाल पर छोड़। बाजी नरमी से बोली कि ऐसी औरतें आदमियों को खा भी जाती, खत्म कर देती।
ہمارے پاس رب کا دیا سب کچھ ہے، تم کن کاموں میں پڑ گئے ہو؟ اگر تم انہی کاموں میں پڑے تو ہمارے پاس جو کچھ ہے سب ختم ہو جائے گا۔ مجھے تو اس سب کی عادت پڑ گئی جو اب چھوٹنا مشکل، اس لیے میں بولا باجی مجھے اپنا نفع نقصان پتا ہے، مجھے آپ نہ سمجھائیں۔ باجی بولی اگر تیرا لڑکیوں کے بغیر گزارا نہیں ہوتا تو تم شادی کروا لو۔ میں بے جھجک روانی میں بول گئی، باجی جو بازاری لڑکیوں سے ملتا ہے وہ بیوی نہیں دے سکتی۔ میری یہ روانی میں بات تو نکل گئی، لیکن مجھے احساس ہوا کہ باجی کے ساتھ ہی بات نہیں کرنی، جس سے باجی کا منہ بھی شرم سے لال ہو گیا اور میں بھی شرمندہ ہو گیا۔ باجی شبانہ شرمندگی میں بولی فانی تم اتنے بے حیا ہو گئے۔ باجی غصے سے اٹھی اور بولی جو مرضی، میں کچھ نہیں کہتی، اور مجھ سے اپنی بیٹی کھینچ کر لے لی۔ باجی کے منہ پر صاف غصہ دیکھ رہا تھا۔ باجی نے اپنی بیٹی مجھ سے چھین اور بولی دفع ہو جاؤ، جو مرضی کرو، میں تجھے کچھ نہیں کہتی، اور تیز قدموں سے چھت پر جانے لگی۔ میں باجی کو ناراض دیکھ کر شرمندہ سا ہو گیا اور کچھ کر نہ سکا۔ میں نے باجی کو پیچھے سے بلایا لیکن وہ سخت ناراض ہو مجھ سے چلی گئی۔ میں باجی کو ناراض دیکھ کر افسردہ سا ہو گیا۔ آج پہلی دفعہ لگا کہ باجی مجھ سے مایوس ہو۔ اتنے میں مجھے کوئی کال آئی اور میں کسی کام کے لیے نکل گیا۔ اسی دوران بھی میرے ذہن میں باجی شبانہ کی ناراض مجھے احساس دلاتی رہی کہ میں غلط ضرور ہوں۔ سوچ سوچ کر میرا دماغ پھٹ رہا تھا کہ اب کیا۔ میرا باجی شبانہ کے ساتھ رشتہ باقی بہن بھائیوں سے زیادہ گہرا تھا۔ باجی نے کبھی میری بات نہیں ٹالی، ہر وقت میری بات کو اہم سمجھا، ہر کام مجھ سے پوچھ کر کیا اور اپنے ہر فیصلے میں میری رائے مقدم سمجھ۔ باجی شبانہ میری بہن ہونے کے ساتھ بہت اچھی دوست، اس لیے اتنے کھلے انداز میں باجی شبانہ مجھ سے بات کر، ورنہ کوئی بہن اپنے بھائی کے ساتھ ایسے اس موضوع پر بات نہیں کر سکتی۔ بہت سوچنے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ مجھے باجی کو ناراض نہیں کرنا۔ یہ سوچ کر میں گھر چلا گیا۔ شام سے پہلے عصر کا وقت، امی شاید کچن میں تھیں جبکہ باجی شبانہ اور سعدیہ اوپر چھت پر بچوں کو پڑھا رہی۔ اس کی وجہ شاید یہ تھی کہ پورے گاؤں میں سب سے زیادہ پڑھی لکھی میری بہنیں، اس کی وجہ سے پورے گاؤں کے بچوں کو ٹیوشن پڑھانے کی ذمہ داری بھی میری بہنوں کی۔ ویسے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن باجی نے گاؤں کے بچوں کے بھلے کے لیے ٹیوشن پڑھانے کا کام شروع کیا، اور وہ بھی بغیر کسی فیس کے۔ اس لیے اس وقت چھت پر گاؤں کے سارے بچے پڑھ، جسے چھت اسکول بنا ہوا تھا۔ باجی بھی اس وقت چھت پر تھی۔ شام ہوئی تو سب چلے گئے جبکہ باجی اپنی بیٹی کو سلانے کے لیے اندر کمرے میں بھی پیچھے چل پڑا۔ باجی بیڈ پر بیٹھی تھی۔ میں بولا باجی سوری، میں ہی غلط تھا۔ باجی میری بات سن کر بولی بھائی میں نے تجھے کچھ غلط نہیں کہا، بس تجھے سمجھ آ گیا ہے، آگے تیری مرضی۔ میں بولا باجی میری نہیں تیری مرضی۔ باجی میں معذرت کرتا ہوں، میں آج سے سارے غلط کام چھوڑ تمہارے کہنے پر، اب تو مجھے معاف کر دو۔ باجی نے نظر اٹھا کر مجھے دیکھا جیسے ان کو یقین نہ رہا۔ میں باجی کو دیکھ کر بولا باجی میں سچ کہہ رہا ہوں، مجھے آپ کی بات سب سے زیادہ عزیز۔ باجی مسکرا کر بولی وعدہ کرو آج کے بعد کوئی غلط کام نہیں کرو گے؟ میں نے کہا بھائی وعدہ، میں نے آج کے بعد سارے غلط کام چھوڑ دیے ہیں۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرائی اور بولی مجھے پتا ہے میرا بھائی سمجھدار ہے۔ باجی کو خوش دیکھ کر میں بھی خوش ہو گیا۔ باجی بولی بھائی تمہیں جس چیز کی بھی ضرورت ہو مجھ سے مانگو، میں ہر حال میں تمہاری ضرورت پوری کروں۔ باجی نے شادی کے حوالے سے بات، جو بھی لڑکی پسند ہو مجھے بتا دو، میں بیاہ کر لے آؤں۔ لیکن میں تو کچھ اور سمجھا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ مجھ سے رہا نہیں جانا اور مجھے لڑکی کی طلب ضرور جسے میں باجی کو مانگوں گا۔ میں بولا باجی پکی گل ہے؟ باجی بولی وعدہ۔ میں مسکرا کر نکل آیا۔ اس وقت یا اس سے پہلے باجی کے بارے میں ذرا بھی غلط سوچ نہیں رکھتا تھا۔ میں نہیں جانتا کہ آگے کیا ہونے والا ہے، لیکن ایک بات تھی کہ میری بہنیں بہت زیادہ سلجھی ہوئی، نیک نام۔ ہمارا گاؤں اس حوالے سے زیادہ اچھی شہرت نہیں رکھتا تھا، کیونکہ اس دور میں لوگوں کے گھروں میں چھپ چھپ کر غلط کام ضرور ہوتے تھے، لیکن لوگ ظاہر نہیں کرتے۔ لیکن میری بہنیں اس حوالے سے اچھا کردار رکھتی تھیں، کبھی نہ کسی کو غلط نظر سے دیکھا، نہ اپنا کسی کو دکھایا۔ پردے میں رہتی تھی۔ میں وہاں سے نکل آیا اور رات کو گھوم پھر کر واپس گھر آیا اور کھانا کھا کر صبح اٹھا اور اپنی روٹین میں مصروف ہو گیا۔ اس دوران مجھے دوستوں اور لڑکیوں کی کالز آتی، لیکن میں نے منع کر دیا۔ کچھ دن تو مشکل سے گزرے، لیکن ہر گزرتا دن مجھ پر بھاری ہوتا جا رہا تھا۔ لڑکیوں کی طلب بڑھتی جا رہی، میرا خود پر کنٹرول کھویا جا رہا تھا۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔